बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुरूद इब्राहिमी की कबूलियत का राज, हमीद मजीद का रूहानी पहलू। आज जानिए दुरूद इब्राहिमी का वो खास पहलू जो बहुत कम लोग जानते हैं। हमीद मजीद ये दुरूद इब्राहिमी का आखिरी हिस्सा क्यों सबसे अहम है, जानिए हमीद मजीद की हैरान कुन हकीकत। आज से पहले भले आपको ये हकीकत मालूम ना हो, मगर आज आप भी इस राज से जुड़ जाएंगे और निहायत ही सादा और आसान अल्फाज में तफसील से ये जानेंगे कि ये दो छोटे अल्फाज आपकी जिंदगी में कितनी रोशनी और सुकून ला सकते हैं। वीडियो आखिर तक जरूर देखें क्योंकि ये वो राज है जो शायद आपने पहले कभी ना सुना हो। इस्लामिक बहन भाइयों, हम में से अक्सर लोग ये अल्फाज रोज पढ़ते हैं, लेकिन कभी ये नहीं सोचते कि दुरूद इब्राहिमी के आखिर में हमेशा जो दो अल्फाज आते हैं, इन्ना का हमीद मजीद, यही दो अल्फाज हर बार क्यों दोहराए जाते हैं। क्या कभी आपने ये सोचा, क्या ये महज अल्फाज हैं या इनके पीछे कोई ऐसा गहरा राज है जो दरूद की कबूलियत से जुड़ा हुआ है। बेशक इस्लामिक बहन भाइयों, ये हकीकत तो हम सभी मुसलमान जानते हैं कि दुरूद इब्राहिमी का पढ़ना, दुरूद इब्राहिमी के ये अल्फाज हमने खुद नहीं चुने, बल्कि ये तो वो अल्फाज है जो हमारे नबी करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उम्मत को सिखाए। और जो अल्फाज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से निकलकर दुरूद पाक का हिस्सा बन जाए तो वो कभी आम नहीं हो सकते। तो आज हम इसी रूहानी राज से पर्दा उठाने जा रहे हैं कि जब हम दुरूद इब्राहिमी के आखिर में कहते हैं इन्ना का हमीद मजीद, तो बज़ाहिर ये दो लफ्ज लगते हैं सादा से, लेकिन हकीकत में ये दुरूद की जान, उसकी रूह और उसकी कबूलियत की जमानत है। तो सबसे पहले बात करते हैं अल्लाह की सिफत हमीद की। हमीद का मैनी उस जात का है जो अपनी जात में खुद काबिल तारीफ है, जिसे किसी की तारीफ की कोई जरूरत नहीं और जिसकी नेमतों का शुक्र कोई जुबान पूरा नहीं कर सकती। वो अल्लाह जो नेमत दे कर भी काबिल तारीफ है और नेमत छीन ले तो भी काबिल तारीफ है। तो जब दुरूद पाक पढ़ते हुए हम कहते हैं कि या अल्लाह तू हमीद है, तो हम गोया ये ऐलान कर रहे होते हैं कि ए पाक परवरदिगार, जिस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम दुरूद भेज रहे हैं, उनका बुलंद मुकाम, उनकी इज्जत, उनका मर्तबा, ये सब तेरी अता है, तेरी तारीफ के तहत है। यानी दुरूद के अंदर अल्लाह की हम्द छुपी हुई है और यही हम्द दुरूद को आसमानों तक पहुंचा देती है, दुरूद पाक को कबूल करवा देती है, दुरूद पाक को कबूलियत के मुकाम तक पहुंचा देती है। अब आइए बात करते हैं अल्लाह की दूसरी सिफत मजीद की। तो मजीद का मतलब है वो जात जिसकी अजमत बेहद है, जिसकी शान कभी कम नहीं होती, जो इज्जत अता भी करे और इस इज्जत को हमेशा बुलंद भी रखे। सुभान अल्लाह। तो जब हम कहते हैं इन्ना का हमीदुम मजीद, जब मजीद का जो ये लफ्ज है ना, तो हम जब ये लफ्ज अदा करते हैं तो अल्लाह की अजमत का एतराफ करते हैं कि ए रब, हम जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत और दुरूद मांग रहे हैं, उनकी इज्जत, उनकी शान, उनका जिक्र सब तेरी अजमत के मुताबिक बुलंद से बुलंद तर हो। तो ये दरअसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दर्जे की बुलंदी की दुआ है, और वो भी बराह रास्त अल्लाह की शान मजीद के वास्ते से। तो यूं समझ लीजिए कि हमीद दरूद में शुक्र और तारीफ की रूह है और मजीद दरूद में अजमत और रिफत की रूह है। और जब दरूद पाक में हम्द भी आ जाए और अजमत का एतराफ भी हो जाए तो फिर इस दरूद की कबूलियत में कोई शक, कोई रुकावट बाकी नहीं रहती। और शायद इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरूद पाक को इन्हीं दो सिफात पर खत्म फरमाया, ताकि उम्मत जब भी दरूद पाक पढ़े तो इसके साथ अल्लाह की तारीफ भी हो और उसकी अजमत का एतराफ भी। और यही वो राज है बेशक जो दरूद इब्राहिमी को तमाम दरूदों में एक खास मुकाम अता करता है। इस्लामिक बहन भाइयों, ये सवाल खुद बहुत मायने खेज है कि आखिर दरूद इब्राहिमी में अल्लाह की बेशुमार सिफात में से सिर्फ यही दो सिफात क्यों मुंतखब की गई? ना यहाँ रहीम आया, ना करीम, ना गफूर, ना ही कोई और सिर्फ और सिर्फ हमीद और मजीद। तो जान लीजिए ये कोई इत्तफाक नहीं, बल्कि ये एक मुकम्मल रूहानी तरतीब है कि हमीद वो सिफत जो अल्लाह ताला की तमाम तारीफों को अपने अंदर समेट लेती है। हर नेमत पर शुक्र, हर हाल में हम्द, हर फैसले पर रजा, सब कुछ एक ही लफ्ज में जमा हो जाता है। और फिर आती है सिफत मजीद, जो कि अल्लाह की अजमत, उसकी शान, उसकी बुलंदी और उसके जलाल को एक लफ्ज में बयान कर देती है। यूं समझ लीजिए कि तारीफ के बाद अजमत, और यही दरूद की जो है वो मुकम्मल रूह है।
گویا ہم اللہ سے یوں عرض کرتے ہیں کہ اے رب رحیم، ہم تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایسی رحمت، ایسی برکت اور ایسی رفت مانگتے ہیں جو تیری تعریف کے بھی لائق ہو اور تیری شان کے بھی مطابق ہو۔ تو جان لیجئے یہی وہ مقام ہے جہاں درود صرف الفاظ نہیں رہتا بلکہ ایک مکمل دعا بن جاتا ہے۔ اور یہ بھی ایک گہرا راز ہے کہ جب دعا کے اندر اللہ کی صفات کا ذکر آ جائے تو وہ دعا خالی نہیں لوٹتی۔ اسی لیے درود ابراہیمی کے اختتام پر ان دو صفات کو رکھا گیا تاکہ درود کی قبولیت اپنے کمال کو پہنچ جائے۔ سبحان اللہ۔ اور یہاں ایک اور خاص اور باریک نقطہ جو ہے وہ سمجھ لیجئے کہ اللہ کی حمد اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت، یہ دونوں چیزیں دراصل ایک ہی راہ کے ساتھی ہیں۔ جو اللہ کی تعریف بیان کرتا ہے وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بلند کرتا ہے، اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو مانتا ہے وہ دراصل اللہ کی حمد کا اعلان کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ دو صفات ایک ہی درود میں جمع کر دی گئی، اور یہی اجتماع درود ابراہیمی کو تمام درودوں میں خاص بنا دیتا ہے۔ بظاہر یہ الفاظ ہیں مگر ان کے اندر اللہ کی دو عظیم صفات بھی چھپی ہیں اور ایک مکمل روحانی حکمت بھی۔ اور یہی وہ خوبصورتی ہے جو درود ابراہیمی کو باقی سب درودوں سے منفرد بناتی ہے۔ یہ الفاظ سادہ اور آسان مگر اتنا اثر، اتنا وسیع کہ دل کی گہرائیوں تک پہنچ جائے۔ آپ ہر لفظ جو آپ پڑھتے ہیں وہ محض زبان جب یہ نکلتا ہے تو ایک روحانی سفر شروع ہو جاتا ہے، ایک روحانی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جو آپ کے دل کو سکون دیتا ہے، آپ کے اعمال کو نور بخشتا ہے، آپ کی دعاؤں میں اثر پیدا کرتا ہے۔ اور یہ درود ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ اللہ کی تعریف اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، یہ الگ نہیں ہے اور نہ الگ کرنا ممکن ہے۔ تو جب ہم اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بھی بلند کر رہے ہوتے ہیں، اور جب ہم اپنے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو یاد کرتے ہیں تو ہم حقیقت میں اللہ کی شان کا اعتراف کر رہے ہوتے ہیں۔ یہی راز ہے کہ یہ درود صرف ایک دعا نہیں بلکہ ایک روحانی پل ہے جو زمین و آسمان کے درمیان قائم ہوتا ہے اور آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب کر دیتا ہے۔ اب ایک لمحے کے لیے ذرا سوچیں کہ اگر آپ دن میں صرف چند لمحے یہ درود پڑھ لیں، سوچیں کہ آپ کی زبان پر یہ الفاظ آ رہے ہیں مگر آپ کے دل میں اللہ کی عظمت کا اعتراف اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا شعور ایک ساتھ پروان چڑھ رہا ہے۔ یہ کتنا طاقتور عمل ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جو زندگی کے تمام بوجھ، پریشانی اور تھکن کو ہلکا کر دیتا ہے۔ یہ درود آپ کی روح کے لیے ایک نورانی روشنی بن جاتا ہے۔ اور مزید دلچسپ بات یہ ہے کہ درود ابراہیمی کی یہ دو صفات حمید اور مجید صرف اللہ کی عظمت اور تعریف تک محدود نہیں رہتی بلکہ یہ آپ کی دعا میں بھی اثر ڈالتی ہیں، آپ کے رزق کو آسان کرتی ہیں، آپ کے دل کے بوجھ کو کم کرتی ہیں اور آپ کے تعلقات میں سکون پیدا کرتی ہیں۔ اور ہر بار جب آپ یہ درود پڑھتے ہیں تو یہ درود آپ کے اعمال کو قبولیت کی طرف بڑھاتا ہے اور ایک ایسا اثر چھوڑتا ہے جو صرف الفاظ سے نہیں بلکہ دل کی گہرائیوں سے محسوس ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ الفاظ سکھائے، اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی یہ درود ہر مسلمان کے لیے ایک روحانی خزانہ ہے، ایک ایسا خزانہ جو ان الفاظ میں پوشیدہ ہے لیکن اجر اور برکت کے سمندر سے بھرپور ہے۔ لہٰذا آج سے اسے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، ہر دن ہر لمحہ یہ درود اپنی زندگی میں شامل کریں۔ اس کی تاثیر آپ کے دل میں، دماغ میں اور زندگی کے ہر پہلو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو محسوس ہوگی۔ لہٰذا اپنے دل کو سکون، روح کو روشنی اور زندگی کے ہر پہلو کو برکت سے بھرنے کے لیے آج ہی سے عمل کو شروع کریں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔